अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीओ खिसालिही सल्लु अलैहि व आलिही। सामीन व सामियात सिलसिला है कुरान अजीम के मज़ामीन के बयान का और इस्तिफ़ादा है मुर्शिद करीम हुज़ूर मुफ़क्किर इस्लाम गौसे ज़मा कुतुब दौरा मुफस्सिर कुरान शेखुल हदीस वल कुरान हज़रत अल्लामा पीर सैयद रियाज हुसैन शाहजी मुअत्तज़िल्लहुल आली के तर्जमा और तफसीर तबसरा से और 21वीं नशिस्त में आज हम एक दूसरे से मुखातिब हैं। कुरान अजीम की आयात का तर्जमा समाअत फरमाइए। और जब हमने लिया तुमसे पुख्ता वादा, इस हाल में कि हमने बुलंद किया हुआ था तुम पर तूर को, कहा मजबूत थाम लो जो हमने दिया तुमको और सुनो। कहने लगे हमने सुन लिया है और हम नहीं मानते उसको। और ये भी याद करो कि इनके कुफ्र की वजह से उनके दिलों में बछड़ा किस तरह जज्ब हो चुका था। महबूब फरमाओ, कितना बुरा है जिसका हुक्म देता है तुम्हें तुम्हारा ईमान, अगर ऐसे ही मोमिन हो। अगली आयत का तर्जमा, और वो इसकी तमन्ना हरगिज नहीं करेंगे कभी भी, इसका सबब वही है जो इनके हाथों ने आगे भेजा। माफी चाहते हैं, फरमाइए अगर तुम्हारे ही लिए दारे आखिरत अल्लाह के पास खालिश तमाम लोगों के सिवा, तो मौत की तमन्ना करो अगर तुम सच्चे हो। और इससे अगली आयत का तर्जमा है, और वो इसकी तमन्ना हरगिज नहीं करेंगे कभी भी, इसका सबब वही है जो इनके हाथों ने आगे भेजा, और अल्लाह खूब जानने वाला है अंधेर मचाने वालों को। जिस उन्वान पर साहिब तफसीर मुफस्सिर कुरान शाहजी जान मुअत्तज़िल्लहुल आली ने जो तफसीरी नकात बयान किए हैं उसका तर्जमा दोबारा समाअत फरमाइए। और जब हमने लिया तुमसे पुख्ता वादा, इस हाल में कि हमने बुलंद किया हुआ था तुम पर तूर को, कहा मजबूत थाम लो जो हमने दिया तुमको और सुनो। कहने लगे हमने सुन लिया है और हम नहीं मानते उसको। और यह भी याद करो कि इनके कुफ्र की वजह से उनके दिलों में बछड़ा किस तरह जज्ब हो चुका था। महबूब फरमाओ, कितना बुरा है जिसका हुक्म देता है तुम्हें तुम्हारा ईमान, अगर तुम ऐसे ही मोमिन हो। इस आयत करीमा में कुरान मजीद की तलावत से बख्त साजी के लिए उसूल गिरी का एहतमाम किया जा रहा है। कुरान मजीद कि ये आयत पढ़ते पढ़ते एहसास के पर्दे के साथ जो पहली बात टकराती है वो ये है कि ये वही बातें तो हैं जो मैं पहले भी पढ़ चुका हूं, अब इनका आदा किया जा रहा है। इस उकदा को यूं हल किया जाए कि जिंदगी जमीन के साथ समुद्रों की तरह है। इंसान के पास सफीना होना चाहिए। समुंदर जो भी और जब भी सामने आएगा, सफीना की जरूरत मुकर्रर होगी। कुरान मजीद जिंदगी को बेपाया समंदर की तरह समझता है। अमली और फिक्री एतबार से इंसान के लिए जिंदगी के रंग मुख्तलिफ होते हैं। कुरान मजीद मुतनब्बे मसाइल का हल जब एक ही चिराग की रोशनी में अता करता है, ऐसे मौकों पर आयात और वाकयात में तकरार किया जाता है, इन्हें बार बार बयान किया जाता है। ये दावती रहमतें और बरकतें होती हैं और रूहानी इस्तेहकाम का सबब बनती हैं। ये बात दुरुस्त है कि यहां तूर भी वही है और मूसा अलैहिस्सलाम की कौम भी वही है। रौनकें, मेले और मनाजिर यकसा हैं। असल में यहां एक मखसूस रवैया है जिसके तनाजुर में बात की जा रही है, और वो है यहूद का ये कहना कि हमने सुन लिया
اور ہم نے نافرمانی کی. یہ ایسے ہی ہے جیسے مسلسل نافرمانی کے ارتکاب کرنے والے کے لیے معلم مولا بخش کی آورین میں تکرار کرتا ہے. مقصد یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ ٹھیک ہو جائیں. نعمتوں اور زجر و توبیخ کی تاریخ دہرائی گئی ہے اور کہا گیا اپنا مقام سمجھو، اتنے نہ گر جاؤ کہ تمہاری تاریخ کانچ کی طرح دھڑام سے گر کر چکنا چور ہو جائے. احساس اور سوچوں میں حدت پیدا کرنے کے بعد گویا انہیں دعوت دی گئی، سوچو تم کیا کر رہے ہو. چاہیے تو یہ تھا کہ تم طور اور نور والے تھے. یہ کہتے ہم نے سنا اور اطاعت کی، لیکن معاملہ اس کے برعکس ہے. تم اس یا شاعری کو اپنی تاریخ بنانے لگ گئے. قرآن مجید کے اسلوب میں حسن ملاحظہ ہو کہ ان کی عملیت کی خرابی کو کول میں اتار کر تاریخ عبرت بنا دیا گیا کہ یہود ہیں ہی اس کے اشعار لوگ. ان کا ماضی اور حال تاریخیوں کی دلدل میں الجھا ہوا ہے. یہ ایک عمدہ کنایا ہے جو قرآن فہمی میں مدد دیتا ہے. بچھڑے سے دلوں کا اشراب کیا ہے، اسے ہم ائمہ لغت کی آراء کی روشنی میں دیکھیں گے. راغب اصفہانی اور ابن منظور نے اس کے 3 معنی نقل کیے ہیں. یہ لفظ کسی ایسی چیز کا پی لینا جسے چبانا نہ پڑے، شرب، شارب اور مشرب وغیرہ قرآن میں پینے ہی کے معنوں میں استعمال ہوئے ہیں. دوسرا، یہ لفظ جب کسی سخت چیز کے لیے استعمال ہو تو پھر یہ پینے کے معنوں میں استعمال نہیں ہوتا. مثلا عرب کہتے ہیں اشربت البعیر، اس کا معنی ہوگا میں نے اونٹ کے گلے میں رسی باندھی. تیسرا معنی اس لفظ کا آبیاری کرنا ہوتا ہے. قرآن مجید میں یہ جملہ تو عجیب سا لگے گا کہ کہا جائے کہ بچڑا ان کے دلوں میں پلا دیا گیا. مفسرین نے یہاں اس ترکیب کو استعارہ کے طرز کی تعبیر کا جامہ پہنایا اور کہا کہ گائے کے بچے سے ان کا عشق دیکھیے کہ وہ اس کو شراب کی طرح پی جانا چاہتے ہیں. کسی پنجابی شاعر کا اپنے محبوب کے نام نظرنامہ ملاحظہ ہو، بیکھیاں تیریاں رج نہیں ہوندا، جی کردہ تیرا گھٹ پار لیاں، تیرا گھٹ پر لیاں. تمہیں دیکھنے سے جی نہیں بھرتا، دل کرتا ہے کہ تجھے مشروب بنا کر پی جاؤں. اہل عرب بھی اپنی محبتوں کا اظہار اس پیرائے میں کرتے رہتے ہیں. قرآن مجید کا یہ حوالہ اس کی بہترین مثال ہے. لغت کی دوسری معنوی جہت کے مطابق مفہوم یہ ہوگا کہ وابستگی کی رسی نے ان کے دلوں کو بچھڑے سے باندھ دیا ہے. تیسرا معنی انطباق یہ ہوگا کہ ان لوگوں نے دلوں کی زمین میں توحید کے بجائے شرک کی آبیاری کی اور گوشالہ پرستی میں مبتلا ہو گئے. آیت کے آخر میں حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا گیا کہ محبوب آپ اپنی جمالیاتی طرز سے انہیں سمجھائیں. تمہارے ایمانوں کے فیصلے بہت برے ہیں. اگر تم چاہتے ہو کہ ایمان سے ایمانوں میں نسخہ شفا بن جائے تو جسے رب نے کل کہہ کر تمہارا معالج بنایا ہے اس کے قدموں میں آ جاؤ. تمہارا ایمان درست اور ٹھیک ہو جائے گا. تم مومن صالح بن جاؤ گے. تمہارے انداز فکر میں درستگی آ جائے گی. اگر تم نے ایسا نہ کیا تو کج فکری کی گمراہ کن پینگوں پر الٹے ہلارے تمہیں پٹخ دیں گے اور یقیناً یہ تباہی تمہیں کہیں کا نہ چھوڑے گی. اسماعیل حقی نے کتنی خوبصورت بات لکھی کہ حضرت یعقوب علیہ السلام کو جب قاصد نے خوشخبری سنائی کہ حضرت یوسف علیہ السلام ابھی زندہ ہیں، آپ نے قاصد سے پوچھا لیکن تم نے یہ نہیں بتایا کہ وہ کس دین پر زندہ ہے. قاصد نے کہا ان کا دین اسلام ہے. یعقوب علیہ السلام نے الحمدللہ پڑھی اور کہا کہ میں خوش ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کی تکمیل ہو گئی ہے. آیت ہمیں سکھاتی ہے زندگی میں ایمان کی راہ نہ چھوڑیں، اپنے عملی رویوں میں بگاڑ نہ آنے دیں.
जिंदगी में अच्छा वक्त उसी को समझे जो मकासद रफिया की रस्सियों से बांध लिया गया हो। और मोमिन होने की तारीफ हमेशा हुजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस्वा से सीखते रहें। तर्जमा मुलाहिजा हो, फरमाइए, कुल फरमाइए, अगर तुम्हारे ही लिए है दारे आखिरत अल्लाह के पास खालिस तमाम लोगों के सिवा, तो मौत की तमन्ना करो अगर तुम सच्चे हो। और वो इसकी तमन्ना हरगिज नहीं करेंगे कभी भी। इसका सबब वही है जो इनके हाथों ने आगे भेजा है, और अल्लाह खूब जानने वाला है अंधेर मचाने वालों को। कुरान मजीद की इन दो आयतों में तबाह पर आमाल के असरात बताए जा रहे हैं। इमाम कशीरी फरमाते हैं कि वो शख्स जिसे अपने बारे में यकीन पैदा हो जाए कि अल्लाह ताला इसे जरूर जन्नत में दाखिल फरमाएगा, ला महला इसके दिल में एक इन बिसात और शौक की कैफियत पैदा हो जाएगी। वो ममानियत होने की वजह शायद अपनी आरजू और तमन्ना को लफ्जों में न उतार सके, लेकिन इसका बातन लिकाए महबूब के लिए तड़पने में लग जाएगा। इसके बरक्स वो लोग जिसकी नस नस में धोखा, फरेब और इब्लीसियत ने डेरे जमा रखे हों, वो मौत की तमन्ना कैसे कर सकेंगे। यहूदियों की हालत ऐसे ही थी, वो अपने महबूब को न जाने क्या क्या समझते थे। अल्लाह ताला ने इनकी असली हालत से आगाह करने के लिए अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अगर ये लोग अपने दावों और तालियों में थोड़ा सा भी सिद्क रखते हैं तो मौत की तमन्ना करें। हरगिज़ ऐसा न कर सकेंगे, इसलिए कि जालिम है, और जालिम आदमी तो अपनी नहुस्तों की वजह से किसी से आंख नहीं मिला सकता, वो मौत की तमन्ना क्या करेगा। हजरत अब्दुल्ला तस्तरी फरमाते हैं, मौत की आरजू तीन लोगों के सिवा कोई नहीं कर सकता। पहला वो शख्स जो मौत के बाद हालात से बाखबर हो, दूसरा वो शख्स जो अल्लाह की तकदीर से भागने वाला हो, और तीसरा वो शख्स जो अल्लाह के दीदार का मुश्ताक हो, जो तकदीर से भागने वाला न हो और दीदार का मुश्ताक हो। इब्ने कसीर ने इस आयत के शान नज़ूल में यह लिखा है कि यहूदियों को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान पर यह पैगाम दिया गया था, अगर तुम सच्चे हो तो मुकाबला में आओ, ताकि हम मिलकर अल्लाह से दुआ करें कि वह हम में से झूठे को हलाक कर दे। लेकिन साथ ही आपने ये भी फरमा दिया था, ये लोग हरगिज़ ऐसा नहीं कर सकेंगे। अगर ये लोग मुकाबला में निकलते तो सब हिलाक हो जाते। मरफू हदीस में आया है कि अगर यहूद मुकाबले में निकलते और मौत तलब करते तो सब हिलाक हो जाते, और एक यहूदी भी रूए जमीन पर न रहता। हजरत मौलाना रूम ने सही फरमाया। फारसी का शेर है और उसका तर्जमा मुर्शिद करीम ने यूं नकल फरमाया, मौत की आरजू सादकीन के गले का तोक है, यही मौत का वक्त जो जिद्दी और हट दरम लोगों के लिए इम्तहान होता है। कहते खुद मौलाना रूम मौत के वक्त इजराइल को देखकर ये शायर बार बार पढ़ रहे थे। जो शेर वो पढ़ रहे थे उसका तर्जमा मुर्शिद करीम ने उर्दू में यूं दर्ज किया है, मेरी जान मेरे नजदीक हो तो मेरे आका का पैगाम लेकर जाहिर हुआ है। हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम से ये कलाम है। बाबे इल्म व हिकमत हजरत मौला अली उल मुर्तजा कर्रमल्लाहु वजहुल करीम का इरशादे गरामी है, अल्लाह की कसम बच्चे को मां के सीने से वो मोहब्बत नहीं होती जो अबू तालिब के बेटे अली को मौत से है। एक दूसरे मकाम पर आपने इरशाद फरमाया, कसम अल्लाह की मुझे इसकी परवाह नहीं होती कि मौत मुझ पर आ गिरती है या मौत पर मैं जा गिरता हूं। एक अरब शायर ने मौत को मुखातिब करके कहा था, ए मौत तुझे अपने काम से काम होता है, भाग तेरी रहने देती। आकाश के खुशनुमा मनाजिर हूं या सहराओं की वीरान छातियां, तेरा हाथ कभी हाथ है, तुझसे इश्क सिर्फ खुदा के बंदे कर सकते हैं। हजरत इब्ने रवाहा के एक रिज्ज का कितना खूबसूरत माना इनके दीवान में जगमगा रहा है। अरब के मंचले जवानों को अपने माशूकों से वो प्यार नहीं जो प्यार मुसलमान मुजाहिदीन को
शहादतों के जाम पी लेने से है। अगली आयत का तर्जमा, और आप जरूर ही पाएंगे इनको सब लोगों से बढ़कर जिंदगी का मतवाला, और वो लोग जिन्होंने शिर्क किया उनमें से हर एक दिल से यही चाहता है कि हजार हजार साल उम्र पाए, हालांकि उसे बचाने वाला नहीं ना, और अल्लाह देखने वाला है जो भी वो करते हैं। तबसरा की पिछली गुफ्तगू की तकमील के बाद हम अगली आयत के तर्जमा पर थे, जिसे फन्नी खराबी की वजह से दोबारा आपकी खिदमत में पेश करते हैं, ताकि जहां से सिलसिला कलाम इनकता का शिकार हुआ वहां से दोबारा जोड़ा जा सके। तर्जमा, और आप जरूर ही पाएंगे इनको सब लोगों से बढ़कर जिंदगी का मतवाला, और वो लोग जिन्होंने शिर्क किया उनमें से हर एक दिल से यही चाहता है कि हजार हजार साल उम्र पाए, हालांकि उसे बचाने वाला नहीं, अजाब से इस कदर जीना, और अल्लाह देखने वाला है जो भी वो करते हैं। आप फरमाइए, कुल मन काना, आप फरमाइए कौन है दुश्मन जिब्राइल का? उसने तो आपके दिल पर उसे यकीनन अल्लाह के इज़्न ही से उतारा, जो तस्दीक करने वाला है उसका जो इससे पहले है, और हदायत ही हदायत और वजह सरूर मोमनू के लिए। जो दुश्मन हो अल्लाह और उसके फरिश्तों और उसके रसूलों और जिब्राइल और मीकाइल का, तो बेशक अल्लाह भी न मानने वालों का दुश्मन है। शाहजी जान मुफक्कर इस्लाम मुर्शिद करीम का उसलूब और तरीका यह है कि कुछ आयात के तर्जमा को इकट्ठा बयान करने के बाद जिस मखसूस टुकड़े की तशरीह और तफसीर तबसरा में दर्ज करना मकसूद हो, उसको आप दोबारा तर्जमा में लाते हैं। आयत का तर्जमा समात फरमाइए, और आप जरूर ही पाएंगे इनको सब लोगों से बढ़कर जिंदगी का मतवाला, और वो लोग जिन्होंने शिर्क किया उनमें से हर एक के दिल में यही चाहता है कि हजार हजार साल उम्र पाए, लेकिन उसे बचाने वाला नहीं, अजाब से इस कदर जीना, और अल्लाह देखने वाला है जो भी वो करते हैं। मफाहिम कुरान पर गौर कीजिए। पहले कहा गया कि तुम लोग कुरान मजीद की बरकत से इन यहूदियों के बारे में जरूर इस नतीजा पर पहुंच जाओगे कि ये पुरताइश जिंदगी के मतवाले हैं, दुनिया की हिर्स में जीना इनकी ठरक है। खिताब अगर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो तो मफहूम ये होगा, महबूब आप इन यहूदियों को सब लोगों से ज्यादा जीने का इश्क रखने वाला पाओगे। ये मुशरिकों से भी आगे निकल चुके हैं। ये हजार हजार साल जिंदा रहने का शौक रखने वाले अल्लाह के अजाब से बच नहीं सकते। लंबी और तवील उम्रें अजाब के मुकाबले में ढाल नहीं बन सकती। मौत की मोहब्बत और लिकाए इलाही का शौक सिर्फ मोमिनों का सरमाया है। गैर मोमिन मोहब्बत की इस किस्म से आगाह ही नहीं हो सकते। कुरान मजीद की इस आयत में यहूदियों और मुसलमानों की सोचों का फर्क बताया जा रहा है। यहूदी माल मस्त कौम का नाम है। सीम और जर की मोहब्बत ने इन्हें दुनिया में जीने का इश्क दे दिया है, जबकि मुसलमान एक ऐसी उम्मत है जो हक और सिद्क की सारबानी से फैज़याब रहती है। इन लोगों को इसकी परवाह नहीं रहती कि वो दुनिया में रहते हैं या अपने वजूद के जर्रों से कब्रों का जहां आबाद कर लेते हैं। इनके नजदीक जिंदगी वही है जिसमें जिंदा किताब कुरान हकीम जाहलियत के साथ अपने मार्कों की अमलियत और फालियत से रोशनास कराती रहती है। कुरान मजीद को यहूदियों की सीम ज़र से कोई दिलचस्पी नहीं, इनकी हदायत से दिलचस्पी है। असल तरबियत तो मुसलमानों की है कि वो समझ लें जिंदगी देर तक सांस लेते रहने का नाम नहीं, बल्कि कुरान के साए में रवा रहने का नाम है। ऐसा जीना बदाते खुद दीन दुश्मनों के साथ बरत लेने का गुर सिखा देता है। कुरान मजीद का नजरिया समझने की जरूरत है। यहूदियों की तर्ज पर हजार साल जीना लज्जत नहीं रखता। सलीबियत का पुजारी बनकर जिंदा रहना मकाम व मर्तबा नहीं देता। जिंदगी में शान व शौकत, अजमत व फजीलत, हरकत व इनकलाब और इत्मीनान और राहत इस आबे हयात तक रसाई है जो रसूल रहमत के कदमों से फूटता है। मुसलमानों को कुरानी दावतों पर कहते हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तय करते रहने चाहिए।
اگلی آیت کا ترجمہ سماعت فرمائیے. آپ فرمائیے کون ہے دشمن جبرائیل کا؟ اس نے تو آپ کے دل پر اسے یقیناً اللہ کے اذن ہی سے اتارا جو تصدیق کرنے والا ہے اس کا جو اس سے پہلے ہے، اور ہدایت ہی ہدایت اور وجہ سرور مومنوں کے لیے. جبرائیل علیہ السلام کے عظیم تر فرشتے کا نام، جبرائیل علیہ السلام اللہ کے عظیم تر فرشتے کا نام ہے. انبیاء علیہ السلام پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ابلاغ وحی پر مامور ہے. یہ نام غیر عربی ہے. ایک قول کے مطابق یہ جبر اور ایل سے مرکب ہے. مفہوم عبداللہ ہوتا ہے. یہ عبداللہ بن عباس کا قول ہے. شیخ ابو علی سوسی اس کو درست نہیں سمجھتے اور فرماتے تھے کہ ایل اسماء الہیہ میں سے نہیں ہے. ان کے مطابق اس صورت میں آخر اس میں مجرور ہونا چاہیے تھا. علامہ کشیری نے لکھا کہ یہود کے زوم میں جبرائیل خیر لانے پر مامور نہیں تھے، اس لیے وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے دشمنی رکھتے. وہ کہتے تھے اگر وہی میکائیل لاتے ہوتے تو وہ قرآن کو ضرور تسلیم کر لیتے. فخر الدین رازی لکھتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو ابن سور یا فتق کے بعض یہودیوں کے ہمراہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا. ابن سوریا فتق کے بعض یہودیوں کے ساتھ حاضر خدمت ہوا اور کچھ سوال پوچھے. پورا مکالمہ ملاحظہ ہو. ابن سوریا سوال پوچھ رہا ہے. ابن سوریا: یا محمد، آپ کو نیند کس طرح آتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم: میری آنکھیں سو جاتی ہیں لیکن دل جاگتا رہتا ہے. ابن سوریا: بے شک آپ کی بات سچی ہے. اچھا تو یہ بتلائیں بچہ مرد سے ہوتا ہے یا عورت سے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم: ہڈیاں، پٹھے اور شریان مرد کی طرف سے، جبکہ گوشت، خون، ناخن اور بال عورت کی طرف سے ہوتے ہیں. یہ سوال دوسرا پھر سماعت فرمائیے اور رسول رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جواب ملاحظہ کیجیے. ابن سوریا: بے شک آپ کی بات سچی ہے. اچھا تو یہ بتلائیں بچہ مرد سے ہوتا ہے یا عورت سے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم: ہڈیاں، پٹھے اور شریان مرد کی طرف سے، جبکہ گوشت، خون، ناخن اور بال عورت کی طرف سے ہوتے ہیں. ابن سوریا: آپ نے درست فرمایا. اچھا تو اس کی وجہ کیا ہے کہ بچہ جب ددیال سے مشابہت رکھتا ہے تو ننہال سے اس کی کوئی مشابہت نہیں ہوتی، اسی طرح ننہال سے اگر مشابہت ہو تو ددیال سے مشابہت نہیں ہوتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جواب ملاحظہ کیجئے اور اپنی سماعتوں میں اس کا رس ہو. بلکہ اس سوال کو ایک مرتبہ پھر ملاحظہ کیجئے. دلچسپ بات ہے. ابن سوریا: آپ نے درست فرمایا. اچھا تو اس کی وجہ کیا ہے کہ بچہ جب ددیال سے مشابہت رکھتا ہے تو ننہال سے اس کی کوئی مشابہت نہیں ہوتی، اسی طرح ننہال سے اگر مشابہت ہو تو ددیال سے مشابہت نہیں ہوتی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم: جس طرف کا پانی غالب آ جاتا ہے مشابہت اسی طرف کے ساتھ ہوتی ہے. ابن سوریا: آپ نے سچ کہا. فرمائیے کون سا طعام تھا جسے اسرائیل نے خود پر حرام کیا اور تورات میں ہے کہ نبی امی اس کی خبر دے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم: وہ اونٹ کا گوشت اور دودھ تھا. ابن سوریا: آپ نے تمام سوالوں کے جوابات درست دیے. ایک سوال رہ گیا ہے. ارشاد فرمائیے آپ کے پاس وہی کون سا فرشتہ لاتا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم: جبرائیل. ابن سوریا نے کہا یہ تو ہمارا پرانا دشمن ہے. اگر آپ پر وہی لانے والے میکائیل ہوتے تو ہم ایمان لے آتے. یہود کے
اشکلیں صرف یہ مقصد رکھتے تھے کہ نزول وحی کا معاملہ اگر ابہام کا شکار ہو گیا تو قرآن پر ایمان کی بنیاد خود بخود منہدم ہو جائے گی۔ کلام کی ترتیب اور اسلوب سے پتہ چلتا ہے کہ یہود پر قرآن حکیم کی یہ گرفت ان کی ضد، تعصب، حسد، بغض اور تفرقہ سازی کو واضح کرنے کے لیے ہے، اور قاری قرآن کے دل میں ایمان کو راسخ کرنے کی غرض رکھتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ متصلاً بعد قرآن مجید کی 3 صفات بیان کی گئی ہیں۔ پہلی صفت کہ قرآن پہلی کتابوں کا مصدق ہے۔ دوسری صفت کہ قرآن حق کی طرف ہدایت کا ذریعہ اور وسیلہ ہے۔ اور تیسری صفت کہ قرآن مومنین کے لیے فوز و فلاح کی بشارت دیتا ہے۔ قابل غور نکتہ یہ بھی ہے کہ یہود کے احمق ہونے کے لیے اس بات کو کافی قرار دیا گیا کہ وہ اپنی ہی کتابوں کی مصدق کتاب کی تکذیب کر رہے ہیں۔ بے وقوفی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے۔ قرآن کی تربیت میں آنے والوں کو یہ آیت پڑھ کر ایک بات ضرور سوچنی چاہیے، جو عقیدہ روزانہ امڑتا نہیں وہ روزانہ مرتا ضرور ہے۔ عقیدوں کے ساتھ زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے کہ وہ زندہ کتاب کہ طلوع کے ساتھ ہی سراج منور کی تلاش کر لی جائے، جہاں حسن تخلیق بھی ہوتا ہے اور حسن کی تصدیق کرنے کا اس میں حوصلہ بھی موجود ہے۔ قرآن میں یہ فعالیت، نوازش، تصدیق، ہدایت، بشارت اور انقلاب ہر طرح موجود ہے۔ اگلی آیت کا ترجمہ سماعت کیجیے اور ہم اپنی گفتگو کو آج کے لیے 21ویں نشست میں سمیٹ لیں۔ ترجمہ: جو دشمن ہو اللہ اور اس کے فرشتوں اور اس کے رسولوں اور جبرائیل اور میکائیل کا، تو بے شک اللہ بھی نہ ماننے والوں کا دشمن ہے۔ آج کم وقت مل سکا، رب العالمین کے حضور دعا کہ مالک کریم ہمارے کہنے آپ کے سننے میں کوئی بھی کوتاہی سرزد ہو تو اسے اپنے فضل و احسان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ پاک سے معاف فرمائے، اور قرآن عظیم کی برکت اور آپ کی آمین کی برکت سے ہمارے مرحومین کی من جملہ بخشش اور مغفرت فرمائے، ہمارے بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے، اور ہماری دلی آرزوؤں کی تکمیل کا اپنے غیب سے سبب عطا فرمائے۔ انشاءاللہ العزیز بات رہتی ہے اگلی نشست میں جو 22ویں نشست ہوگی۔ آپ پچھلے مضامین کو جو 20 گزرے اور آج 21ویں نشست تھی ملاحظہ کرنا چاہیں تو لائیو براڈ کاسٹ میں اور دوسرے دن یوٹیوب چینل جس کے ڈسکرپشن اوپر دی گئی ہے اس لنک پر ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ بات رہتی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امجد ارباب عباسی، کنوینر میلاد النور کونسل، کوثر۔